सब्सक्राइब कीजिए तिरंगा स्टूडियो एंड फिल्म्स चैनल को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आका के दर का हो तुम एक तोहफा, आका के दर का हो तुम एक तोहफा, आका के दर का हो तुम एक तोहफा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, आका के दर का हो तुम एक तोहफा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, तुम पे फिदा क्यों ना हो बच्चा बच्चा, तुम पे फिदा क्यों ना हो बच्चा बच्चा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा। कह दो सुभान अल्लाह। वो शेर सुनो कि संसद है दिल्ली में हिंदुस्तानी, संसद है दिल्ली में हिंदुस्तानी, अरे दिल्ली की अजमेर है राजधानी। संसद है दिल्ली में हिंदुस्तानी, पर दिल्ली की अजमेर है राजधानी, दिल्ली की अजमेर है राजधानी। हाकिम हो कोई, हाकिम हो कोई, हाकिम हो कोई, है भारत तुम्हारा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, हाकिम हो कोई, है भारत तुम्हारा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, अरे तुम पे फिदा क्यों ना हो बच्चा बच्चा, तुम पे फिदा क्यों ना हो बच्चा बच्चा। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा। कह दो सुभान अल्लाह। और नागौर वालों, अगर गरीब नवाज सरकार हिंदुस्तान ना आते तो यहाँ बहारें कहाँ से आती, सजदे कहाँ से आते, नमाजें कहाँ से आती। गरीब नवाज सरकार को अल्लाह ने बड़ा वसीला बनाया है, 90 लाख को कन्वर्ट किया गया है, 90 लाख को कन्वर्ट किया गया। इसलिए शेर कहा कि तुम जो ना आते बहारें ना आती, तुम जो ना आते बहारें ना आती, अरे सजदे ना आते नमाज़ें ना आती। तुम जो ना आते बहारें ना आती, सजदे ना आते नमाज़ें ना आती। भारत में तुमसे है, भारत में तुमसे है, भारत में तुमसे है इस्लाम फैला। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, भारत में तुमसे है इस्लाम फैला। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा। तो मैं कह रहा था नागौर वालों, गरीब नवाज का दर सदर है, जहाँ हिंदू भी जा रहा है, मुसलमान भी जा रहा है, ये सिख भी जा रहा है, ये ईसाई भी जा रहा है, सब जा रहे हैं। शेर देखें कि हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो ईसाई, हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो ईसाई, अजमत तेरी सबके दिल में है पाई। हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो ईसाई, अजमत तेरी सबके दिल में है पाई। सबके दिलों पे, सबके दिलों पे, सबके दिलों पे चले तेरा सिक्का, सबके दिलों पे चले तेरा सिक्का। इसीलिए तो कहा आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा, सबके दिलों पे चले तेरा सिक्का, सबके दिलों पे चले तेरा सिक्का। आई लव यू ख्वाजा, आई लव यू ख्वाजा। और नागौर वालों, कोई भी राज करे, हिंदुस्तान पे कोई भी राज करे, याद रखना कयामत तक के लिए राजा मेरा ख्वाजा ही रहेगा। ये तो 5-5 साल वाले गए सद्दाम साहब, ये तो 5-5 साल वाले गए, 5 साल का भी भरोसा नहीं रहता, उससे पहले ही कुर्सी छिन जाती गए। लेकिन मेरे गरीब नवाज सरकार की कुर्सी आका ने 1 साल 2 साल नहीं, 1 लाख साल नहीं, कयामत तक के लिए दे दी है। कह दो सुभान अल्लाह। इसलिए मैंने सोचा और शेर कह दिया कि कोई करे राज हिंदुस्तान पर, कोई करे राज हिंदुस्तान पर, अरे चढ़ती है दर पे तेरे सबकी चादर।
جھوٹ تو نہیں ہے، بات غلط تو نہیں ہے. یہ بی جے پی والا بھی آ رہا ہے، یہ کانگریسی بھی آ رہا ہے، دنیا بھر کی جتنی بھی بنی ہوئی ہیں یہاں پہ ان کی نیتا نگری سب آ رہے ہیں اور غریب نواز کی بارگاہ میں چادر چلا رہے ہیں. کوئی کرے راج ہندوستان پر، چڑھتی ہے در پہ تیرے سب کی چادر. ارے چڑھتی ہے در پہ تیرے سب کی چادر. ہر قبضے والے پہ، ہر قبضے والے پہ، ہر قبضے والے پہ تیرا ہے قبضہ. اسی لیے تو کہا I love you خواجہ، I love you خواجہ. ہر قبضے والے پہ تیرا ہے قبضہ، ہر قبضے والے پہ تیرا ہے قبضہ، ہر قبضے والے پہ تیرا ہے قبضہ، ہر قبضے والے پہ تیرا ہے قبضہ. I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ. ارے تم پہ فدا کیوں نہ ہو بچہ بچہ. I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ. اور آخری شعر اس کلام کا، یہ جے پال جوگی بڑا پریشان کر رہا تھا، میرے غریب نواز سرکار کو پریشان کر رہا تھا. کبھی اوپر جاتا، کبھی نیچے آتا، کبھی دائیں بھاگتا، کہیں بائیں بھاگتا. اس کو نہیں معلوم تھا جو سفید کرتے میں کھڑا ہے، امامے میں کھڑا ہے، مولا علی کی اولاد ہے. غلط پنگا لے لیا، جب بال جوگی نے غلط جگہ ہاتھ ڈال دیا. اس کو نہیں معلوم دیکھنے میں بڑا سیدھا سادہ لگ رہا ہے، سادی سی تسبیح، سادہ سا جبہ، سادہ امامہ، آقا حسین کی اولاد ہے. غریب نواز تو کیا گئے، ان کی جوتیوں نے کام کر دیا. تڑ تڑ کی آوازیں آئیں. آپ کہو شعیب رضا تو نے شعر میں تڑ تڑ کیسے لے لیا؟ تو شعر پڑھتا ہوں، شعر دیکھیں کہ جے پال اڑ اڑ کے پہنچا جو اوپر، جے پال اڑ اڑ کے پہنچا جو اوپر، تڑ تڑ کھڑا ہو پڑی اس کے اوپر. جے پال اڑ اڑ کے پہنچا جو اوپر، ارے تڑ تڑ کھڑا ہو پڑی اس کے سر پر. فوراً ہی نیچے اتر کے یہ بولا، فوراً ہی نیچے اتر کے یہ بولا. وہی بولا جو اتنی دیر سے بول رہے ہیں، I love you خواجہ، I love you خواجہ. فوراً ہی نیچے اتر کے یہ بولا، I love you خواجہ، I love you خواجہ. ارے تم پہ فدا کیوں نہ ہو بچہ بچہ. I love you خواجہ، I love you خواجہ. مکتے کا شعر پیش کر رہا ہوں، کہہ دے مچل کے سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے سمجھ لیجئے کہ وہ کیا ہے، اس سے سمجھ لیجئے کہ وہ کیا ہے. ارے خواجہ تو ہم پہ نبی کی عطا ہے. اس سے سمجھ لیجئے کہ وہ کیا ہے، خواجہ تو ہم پہ نبی کی عطا ہے. اس سے سمجھ لیجئے کہ وہ کیا ہے، ارے خواجہ تو ہم پہ نبی کی عطا ہے. شعیب ہر وقت تو یہ کہے جا، شعیب ہر وقت تو یہ کہے جا. صرف شعیب نہیں کہے گا، پورے ناگور والے کہیں گے I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ، I love you خواجہ. ارے تم پہ فدا کیوں نہ ہو بچہ بچہ، تم پہ فدا کیوں نہ ہو بچہ بچہ. We love you خواجہ، we love you خواجہ. سبحان اللہ. سبحان